हेलो गाइस, नमस्ते जी, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं चीनी शर्मा आप सबका स्वागत करती हूँ अपने चैनल चीनी रिएक्ट्स में। आज हम जिस वीडियो पे रिएक्शन करने वाले हैं वो बहुत ही ज़्यादा स्वीट वीडियो होने वाली है। मैं उसको बोलूँगी क्योंकि उस वीडियो का टाइटल है फनीएस्ट मोमेंट्स व्हेन प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्माइल्ड। हाँ जी, यही हमारे वीडियो का टाइटल है कि वो कौन से फ़नी मोमेंट्स हैं जिसमें हमारे प्यारे नबी पाक हंसे थे, जिनको सुनकर, जो उनके सामने वो मोमेंट्स आए वो सुनकर वो उनके चेहरे पे हंसी आई। तो चलिए, हासी टीवी का एक वीडियो है जो मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। तो चलिए इसको पहले हम सुनते हैं, हम भी उन मोमेंट्स को सुन के अपने चेहरे पे मुस्कान लाते हैं। तो चलिए हम पहले उसको वीडियो को स्टार्ट करते हैं, उसके बाद उस पर रिएक्ट करते हैं। जिस शख्स पर इस दुनिया और ज़िंदगी की हकीकत खुल जाए कि ये तो बस कुछ ही दिन का खेल तमाशा है और इसके बाद एक सख्त हिसाब के बाद हमारी ज़िंदगी का फैसला होना है, ऐसा शख्स अल्लाह को बहुत ही सीरियस लेना शुरू कर देता है और इसका मुस्कुराना बहुत ही कम, जबकि अल्लाह की याद और गुनाहों पर मगफरत के लिए रोना ज़्यादा हो जाता है। और नबियों के केस के अंदर तो ये मामला और ज़्यादा सीरियस हो जाता है। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी दुनिया के तमाम इंसानों के लिए एक मिसाल है और हदीस शरीफ के अंदर आता है जिसका मफहूम है कि एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंद सहाबा के पास से गुजरे। आपने इन्हें देखकर फरमाया कि जो कुछ आखिरत से मुतल्लिक मैं जानता हूँ, अगर वो हकीकत तुम पर खुल जाए तो तुम हंसना छोड़कर हर वक्त रोते रहोगे। एक और जगह पर फरमाया कि मैंने सोचा कि अल्लाह से दुआ करूं कि तुम लोगों को अज़ाब कब्र की एक झलक दिखा दे, लेकिन मुझे डर था कि तुम इस खौफ से अपने मुर्दों को दफनाना छोड़ दोगे। यानी कब्र और आखिरत का मामला इतना सीरियस है। लेकिन दूसरी तरफ ऐसा भी नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी मुस्कुराया नहीं करते थे, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इंसानी नेचर के अंदर आम इंसानों की तरह थे। आप भी अपने सहाबा के साथ मजाक किया करते थे और मुस्कुराया भी करते थे। आपकी जिंदगी के कई ऐसे वाकयात हैं जिनके अंदर आप खुलकर मुस्कुराए। आइए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के बारे में कुछ ऐसे ही मज़ाहिया वाकयात के बारे में जानते हैं जो कि यकीनन आपने आज से पहले कभी नहीं सुने होंगे। एक सहाबी थे जिनका नाम था अब्दुल्ला। ये बहुत ही फनी तबीयत के इंसान थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हंसाया करते थे और इनका लक़ब अरबी ज़बान के अंदर था हिमार, यानी गधा। जैसे हम किसी की बेवकूफ़ी पर उसको डांटते हुए गधा कह देते हैं। हिमार की एक बुरी आदत थी कि वो शराब बहुत पीते थे। हर बार अल्लाह के रसूल इसे सजा के तौर पर कोड़े लगवाते और अगली बार वो फिर से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में आते और फिर जाकर शराब पी लेते। एक बार एक सहाबी खड़े होकर कहने लगे कि अल्लाह की लानत उस शख्स पर कि अल्लाह के रसूल की सोबत के अंदर रहकर भी इस गुनाह से बाज नहीं आता। हैरत अंगेज तौर पर अल्लाह के रसूल ने उस सहाबी को मना किया कि इसे मत डांटो, क्योंकि जो कुछ मैं इसके मुतल्लिक जानता हूँ तुम नहीं जानते। ये शख्स अल्लाह और इसके रसूल से मोहब्बत करता है। इस बात ने साबित किया कि अगर किसी शख्स के अंदर कहीं एक जगह पर किरदार की कमजोरी हो तो इसकी नेकियों को और इसकी अच्छाइयों को जीरो से मल्टीप्लाई करना ये हमारे नबी की तालीम नहीं है, बल्कि आपकी तालीम है कि इसकी इस्लाह करना हमारा फर्ज है। ये आज के हमारे माशरे के अंदर मजहबी तौर पर अदम बर्दाश्त रखने वाले आलिमों के लिए बहुत बड़ा सबक है। जामिया तिरमिज़ी के अंदर एक हदीस है कि एक सहाबी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर फरमाया कि ऐ अल्लाह के रसूल, मुझे एक सवारी दे दें। आपने हुक्म दिया कि इसे ऊँटनी का बच्चा दे दो। इन सहाबी ने यह सुनकर जवाब दिया कि ऐ अल्लाह के रसूल, मैं इस बच्चे का क्या करूंगा, मुझे तो सवारी चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सुनकर फिर फरमाया कि इसे ऊँटनी का बच्चा दे दो, और इसके बाद मुस्कुरा कर फरमाया कि क्या कोई ऊँट ऐसा भी है जो किसी ऊँटनी का बच्चा ना हो। एक और रिवायत के अंदर आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक बूढ़ी औरत आती है और कहती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करें कि अल्लाह ताला मुझे जन्नतुल फिरदौस के अंदर जगह अता करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और फरमाया कि बूढ़ी औरतें तो जन्नत में नहीं जाएंगी। ये सुनकर वो औरत रोने लगी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत के अंदर बूढ़ी औरतें भी जवान होकर जाएंगी। एक और हदीस मुबारका में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी थे जो कि बद्दू थे, यानी बिल्कुल अनपढ़ और इंतहाई कम IQ वाले, शक्ल और सूरत के लिहाज से भी बिल्कुल प्यारे नहीं थे। लेकिन जब वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते तो आप इससे बहुत ही मोहब्बत और शफकत करते। उसकी कमर को थपथपा कर कहते कि ये फलां गांव के अंदर इस्लाम की तबलीग के लिए हमारा नुमाइंदा है। अब वो सहाबी बेचारे क्योंकि बहुत ही सीधे थे तो इतने बड़े मजमे के अंदर अपनी तारीफ सुनकर वो और चौड़े हो जाते। ये देहात से मदीना के अंदर लाकर अपना सामान बेचा करते और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी तोहफे लाया करते। एक बार इसी तरह से बाजार के अंदर खड़े वो अपना सामान बेच रहे थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे पीछे से जाकर इसकी आंखों पर हाथ रखकर इनको पकड़ लिया। वो डरने लगे और कहने लगे कि मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो।
لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں تو اپنے ہاتھوں کو آپ کے پیٹ کے گرد لپیٹ لیا اور آپ سے محبت کی وجہ سے اسی طرح سے آپ سے چمٹ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مذاق میں فرمایا کہ کون ہے جو کہ میرے اس غلام کو خریدے گا؟ وہ صحابی بولے کہ اے اللہ کے رسول، آپ کا یہ غلام بہت ہی بد شکل ہے، آپ کو اس کی بہت ہی کم قیمت ملے گی۔ آپ نے فرمایا کہ تو لوگوں کی نظر کے اندر خوبصورت نہیں ہے، لیکن اپنے ایمان کی وجہ سے اللہ کی نظر کے اندر بہت ہی خوبصورت ہے۔ بڑی بات ہے۔ شمائل ترمذی کے اندر ایک حدیث ہے کہ غزوہ خندق کے موقع پر جب سامنے کفار مکہ خندق کے دوسری طرف حملہ کے لیے تیار بیٹھے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت سعد سے فرمایا جو کہ آپ کے ماموں تھے کہ اے سعد، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو، ان کافروں پر تیر چلاؤ۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تیر چلانے شروع کیے تو ایک کافر بار بار اپنی ڈھال سے ان کو روک لیتا۔ کچھ دیر وقفہ ہوا تو اس نے یہ دیکھنے کے لیے کہ اچانک سے تیر آنا اس کی طرف بند کیوں ہو گئے، جیسے اس نے سر اوپر نکالا تو ویسے ہی تیر اس کے ماتھے پر لگا اور وہ وہیں پر ڈھیر ہو گیا۔ یہ منظر دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتنا مسکرائے کہ آپ کی داڑھیں بھی دکھائی دینے لگیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ میں ایک بار نماز پڑھ رہا تھا تو جبرائیل میرے پاس سے گزرے اور مجھے دیکھ کر ہنسنے لگے تو میں بھی انہیں دیکھ کر مسکرانے لگا۔ حضرت علی کو ایک بار یمن بھیجا گیا تو وہاں پر آپ کے پاس ایک مشکل ترین مقدمہ آیا۔ ایک عورت پیش ہوتی ہے جس نے ایک ہی ماہ کے اندر 3 مردوں کے ساتھ رات گزاری تھی اور اس کے ہاں ایک بچے کی پیدائش ہوئی۔ حضرت علی نے یہ فیصلہ کیا کہ اس بچے کی دیت یعنی گناہ کے کفارہ کے بدلے مال دینا اس کے 3 حصے کیے اور پھر قرعہ یعنی پرچی ڈالی۔ جس شخص کے نام قرعہ نکلا بچہ اس کے حوالے کر دیا، جبکہ باقی پوری دیت کو 2 حصوں میں تقسیم کر کے باقی 2 لوگوں کو یہ رقم ادا کرنے کا حکم دیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس فیصلہ کی خبر ہوئی تو آپ یہ سن کر بہت مسکرائے۔ ایک صحابی تھے جن کا نام تھا نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو حضرت عبد الرحمن بن عوف کی بہن کے خاوند تھے۔ یہ بہت ہی فنی قسم کے انسان تھے اور پرینک کرنا اور ہنسانا ان کی عادت تھی۔ ایک بار یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے تو ان کی داڑھی کا رنگ پیلا تھا، یعنی پیلے رنگ کے اندر رنگی ہوئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ تمہاری داڑھی کو کیا ہوا؟ نعمان نے جواب دیا کہ میں اپنی بیوی کو امپریس کرنا چاہتا تھا، اسی لیے میں نے یہ کلر کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ سن کر بہت مسکرائے۔ ایک بار مدینہ کے اندر ایک قافلہ بہت ہی اچھے فروٹس لے کر آیا تو حضرت نعمان نے ان لوگوں سے کہا کہ مجھے اپنے سب سے اچھے فروٹ ادھار پر دے دو۔ ان لوگوں نے دے دیے تو وہ یہ فروٹ لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گئے اور انہیں تحفے کے طور پر پیش کر دیے۔ رسول اللہ نے ان کو تحفہ سمجھ کر قبول کر لیا اور ان کو کھا بھی لیا۔ جب ان لوگوں نے اپنے پیسوں کا تقاضا کیا تو حضرت نعمان نے جواب دیا کہ وہ فروٹ تو میں نے نہیں کھائے، جس نے یہ کھائے ہیں انہی سے جا کر پیسوں کا مطالبہ کرو، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جاؤ۔ لہٰذا یہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور اپنے پیسوں کا تقاضا کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سن کر فرمایا کہ وہ فروٹ تو مجھے تحفے کے طور پر دیے گئے تھے۔ آپ نے حضرت نعمان کو بلایا اور ان سے پوچھا کہ یہ سب کیا معاملہ ہے؟ کیا یہ فروٹس تم نے مجھے تحفے کے طور پر نہیں دیے تھے؟ نعمان نے جواب دیا کہ جی بالکل ایسا ہی ہے، میں نے مدینہ کے اندر یہ سب سے اچھے فروٹس دیکھے تو میں نے سوچا کہ ان پر سب سے پہلا حق تو آپ کا بنتا ہے، لیکن میرے پاس کیونکہ ان کو خریدنے کے پیسے نہیں تھے سو میں نے یہ طریقہ آزمایا، اب آپ ان کی قیمت ادا کر دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ سن کر بہت مسکرائے اور ان لوگوں کو ان کی قیمت ادا کر دی۔ ان تمام واقعات سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ دین صرف غصے یا پھر ہر وقت سیریس رہنے کا نام نہیں ہے، بلکہ صحابہ کرام اور اللہ کے رسول بھی عام انسانوں کی طرح مذاق کیا کرتے تھے، جو کہ انسانوں کی حس کے اندر قدرتی طور پر شامل ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے صحابہ کی سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ کیوٹ سا ویڈیو تھا، سویٹ ویڈیو بہت ہی، اور کتنی پیاری پیاری باتیں ہمارے نبی پاک کے بارے میں پتہ چلی کہ وہ بھی مسکراتے تھے۔ صحیح کہا کہ دین کا مطلب یہ نہیں کہ ہمیشہ ہمیں غصے میں رہنا ہے، سیریس رہنا ہے اور سیریس ہو کے اپنی زندگی کو جینا ہے کہ ہاں ہمیں ایک دن ہمیں مر جانا ہے۔ نہیں، یہ زندگی بھی تو بہت خوبصورت ہے نا، اس زندگی کو بھی تو خوبصورتی سے یہ جینا ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ یہ تھوڑی نہ کہتے ہیں، ہمارے نبی پاک یہ تھوڑی نہ کہتے ہیں، اللہ یہ نہیں کہتے ہم سے کہ نہیں بہت سیریس ہو کے ہی فالو کرو ساری چیزیں، نہیں، بس اپنے دل کو صاف رکھو، ہمیشہ دوسروں کے لیے اچھا سوچنا چاہیے ہمیں اور اچھے سے اپنی زندگی کو گزارنا ہے۔ یہ زندگی مانا ٹیسٹ کے لیے ہم آئے ہیں اس دنیا میں، وہ ٹیسٹ تو ہمیں پاس کرنا ہی کرنا ہے، کیونکہ اگر اللہ کے سامنے ہمیں واپس سے جانا ہے، ٹھیک ہے۔ وہ ٹیسٹ تو ہم جس کے لیے بھیجے گئے ہیں اس کو تو ہمیں پاس کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور انشاءاللہ ہم لوگ ضرور پاس کریں گے۔ پر زندگی کو بہت خوبصورتی انجوائے کرنا، ہر ایک مومنٹ کو انجوائے کرنا ہے۔ مصیبتیں، پریشانیاں، تکلیفیں تو آتی ہی رہتی ہیں، وہ تو آنی جانی چیزیں ہیں، وہ تو آئیں گی، آزمائشیں اللہ کی طرف سے آتی ہیں۔ بس ہم دعا کر سکتے ہیں کہ آزمائشیں کم سے کم آئیں اور
वो आजमाइशें हमारे लिए खैर में बदल जाएं अगर आती भी हैं तो। बाकी वो कितना क्यूट क्यूट मोमेंट्स बताए थे उनके, कि एक बूढ़ी अम्मा ने बोला कि मैं बूढ़ी हूँ, मैं जन्नत में कैसे जाऊँगी? तो उन्होंने बोला कि आप जन्नत में नहीं जाओगी क्योंकि आप बूढ़ी हो। तो उन्होंने बोला हाँ ऐसे कैसे हो सकता है कि मैं बूढ़ी हूँ तो मैं जन्नत में नहीं जाऊँगी? तो उन्होंने बोला कि नहीं, वहाँ पे तो सब लोग जवान होकर ही जन्नत में रहेंगे, क्योंकि हाँ मैंने भी ये चीज़ पढ़ी है कि वहाँ पर सबकी जो उम्र होंगी, हम सब जब इस दुनिया, ये पूरी दुनिया ख़त्म हो जाएगी और वहाँ पर जब हम लोग जाएंगे तो सब लोग 33 ईयर्स के होंगे और 130 फीट हाइट होगी, है ना? ये अगर बात सही है तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि 33 ईयर्स, सबकी एज वहाँ पर 33 ईयर्स होगी और 130 फीट लंबे होंगे सब लोग। सोचिए कितना, और 24 फीट की खजूर होंगी, मतलब वहाँ तो सब कुछ ही सही बात है। जब इंसान 130 फीट्स के होंगे तो खजूरें और वो जो फ्रूट्स हैं वो सब भी तो बड़े बड़े होंगे ना। हाँ, तो बहुत ही क्यूट क्यूट वीडियो था, बहुत अच्छा लगा मुझे। और हमारे नबी पाक भी मुस्कुराते थे, ठीक है, वो भी खुश रहते थे। इतनी मुसीबतें आई उनकी ज़िंदगी में, बट उसके बाद भी वो मुस्कुराते थे, खुश रहते थे, मजाक करते थे। अपनी ज़िंदगी को जैसे इंसान को जीना चाहिए वो वैसे ही जीते थे, ठीक है। बहुत अच्छा वीडियो लगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक ज़रूर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और किस तरह की वीडियोस लेकर आऊँ आप लोगों के लिए मुझे बताते रहें ज़रूर से। अपना साथ हमेशा मेरे साथ बना कर रखिएगा, दुआओं में मुझे हमेशा याद रखें। आप लोग अपना ख्याल रखें। तब तक मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। रब राखा।